अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुदा माजिद है और आप इस वक्त जोया अली शाह के सेकंड चैनल फिक्शन फ्रेंजी नॉवेल्स पर इश्क रोमान शाह बाय जोया अली शाह की एपिसोड नंबर 64 है। चलें स्टार्ट करते हैं। व्हाट्स गोइंग ऑन? शाहमीर ने आते ही रोमान शाह की जानिब देखकर पूछा था। सुल्तान का फोन आया था, वो मुझसे मिलना चाहता है। इशाल को इसने हर इसने अपना मोहरा बनाकर तकलीफ में रखा है। रोमान शाह ने नॉर्मल और सपाट अंदाज में कहा। शाहमीर समझा क्या था कि शाह कि शाह मीरब शाह को जाने नहीं देगी। मीरब बेटा, मेरी बात सुनो। शाहमीर ने नरमी से इसे शाह से अलग करते हुए अपने करीब किया था, मगर मीरब शाह से दूर होकर भी दूर नहीं थी। इसने शाह की कमीज को सख्ती से मुट्ठी में जकड़ रखा था। भाई प्लीज कुछ भी मत कहिएगा, मगर ये मत कहिएगा कि इन्हें जाने दो। मैं नहीं जाने दूंगी। अगर ये गए तो मैं भी इनके साथ जाऊंगी। अगर छोड़ के गए तो मैं अपनी जान ले लूंगी, इस बार नहीं। भाई प्लीज, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, मुझे मजबूर मत कीजिएगा। वो रो कर बिलबिला कर अपने भाई को बोल रही थी। इसके रोने में इतना दर्द था कि हर दिल तड़प उठा था। मेरा बेटा, इसका जाना जरूरी है। दुश्मनों से निपटने के लिए हम बिल में घुसकर नहीं बैठ सकते। हम मर्द हैं, हमें मर्द ही रहने दो। शामिर गुस्से से बोलते हुए मीरा को खींचकर अपने बाजू के हिसार में कैद कर गया था। रमान शाह ने हाथ बढ़ाकर इसके रुखसार पर आए हुए आंसू साफ करना चाहा था। वो मीरब को इस हालत में नहीं देख सकता था, मगर इस वक्त हालात इसके बस में नहीं थे। मीरब गुस्से से चीखें मारकर रो रही थी। कयामत फेज सा मंजर बन गया था। भाई, ये जुल्म मत करें, मत करें। मुझे शाह से एक बार फिर दूर मत करें। भाई, मैंने मर जाना है। भाई, अल्लाह के वास्ते छोड़ दे। भाई, आपको मुझ पर तरस नहीं आ रहा? रहम करें, छोड़ दे मुझे। वो बच्चों की तरह तड़पते हुए हाथ पांव मार रही थी, मगर शाहमीर की गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि वो खुद को नहीं छुड़वा पा रही थी। शाहमीर की आंखें इशारे से रुमान शाह को जाने का कह रहा था। रुमान शाह ने वहां से कदम कितनी मुश्किल से उठाए, ये तो सिर्फ इसका दिल ही जानता था। मगर शाह ने वहां से कदम कितनी मुश्किल से उठाए, ये तो इसका दिल जानता था। सामने से भी इससे बड़ी मुश्किल खड़ी थी। मेरे हाथ दोनों हाथ फैलाकर दरवाजे पर खड़ी थी। भाई, आप नहीं जा सकते। आप हम आपको नहीं जाने दे सकते। भाई, आपके सिवा हमारा कोई नहीं है। मेरा प्लीज, मेरा जाना जरूरी है। मेरा बच्चा है, समझने की कोशिश करो। रमान शाह नरमी से इसके सर पर हाथ रखते हुए इसे समझा रहा था। भाई प्लीज, आप मीरत की हालत देखें। आप नहीं जा सकते। हम आपको एक बार पहले खो चुके हैं, दोबारा नहीं खो सकते। हम आपको किसी भी सूरत नहीं जाने देंगे। वो शाह के सीने से लगते हुए मीरब वाली हालत में रोई जा रही थी। रोमान शाह के लिए कड़े इम्तिहानात की घड़ी थी, और ये सिर्फ इसके लिए नहीं, शाहमीर के लिए भी कड़े इम्तिहान की घड़ी थी। मेरा बच्चा हर चीज में जिद नहीं करते। मैं आप लोगों से वादा कर रहा हूँ कि मैं सही सलामत तुम लोगों तक पहुंच जाऊंगा, मगर मेरा जाना जरूरी है। क्या मैं एहसान फरामोश बन जाऊं? जिस लड़की ने आपके भाई की जान बचाई, आज इस लड़की की जान मेरी वजह से मुश्किल में है। तो क्या मैं इंसानियत के नाते इसे जाकर ना बचाऊं? रोमान शाह मिर्हा के चेहरे को हाथों में थामे हुए सख्त मगर तहमुल के साथ समझा रहा था। शाह, हमें आप पर यकीन नहीं है। आप नहीं जा सकते। मीरफ चिल्लाए। अगर आप गए तो मैं खुद को नुकसान पहुंचा लूंगी। अपने प्यारे शाह को रोकने के लिए वो धमकियों पर उतर आई थी। पुरसुकून हो जाओ, कोई भी घटिया आइडिया दिमाग में लाने की जरूरत नहीं है। छोटे से दिमाग पर इतना दबाव मत डालो कि बेचारा पागल हो जाए। शाह ने खुद को संभालते हुए पुरसुकून लहजे में कहा। शाह प्लीज, क्यों आप समझने की कोशिश नहीं कर रहे? पिछली बार भी यही सब हुआ था। मीरा तड़पते हुए शाहमीर की गिरफ्त से निकलने की कोशिश करते हुए चिल्ला रही थी। मीरब यार, खुद को संभालो, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। ये वादा है मेरा। मुझे किसी वादे पर यकीन नहीं है। आप नहीं जाएंगे तो मतलब नहीं जाएंगे। मीरब दो टोक अंदाज में बात खत्म कर चुकी थी। इस बार वादा कर रहा हूँ कि मैं सही सलामत वापस आऊंगा। अपनी हिफाजत करूंगा। तुम्हें अपने भाई के वादे पर यकीन करना होगा, और इस पागल को भी यकीन दिलाओ। शाह ने गले लगी हुई मिरहा के सर पर हाथ रखते हुए सख्ती से कहा था। मीरब के माँ बाप परेशान हालत में खड़े थे। बच्चे भी शोर की आवाज सुनकर आ चुके थे। माहौल में शायद शदीद तनाव छाया हुआ था, लेकिन सबसे ज्यादा हालत खराब इस वक्त मीरब की थी। वो कुछ भी समझने की कोशिश ही नहीं कर रही थी। इसके दिमाग में एक ही डर था, रमान शाह जाएगा तो इसकी जान को खतरा हो सकता है। भाई, मैं इसे क्या समझाऊं? जब मेरा दिल खुद डर रहा है तो मैं इसे कैसे समझा सकती हूँ? मिरहा ने रोते हुए अपने भाई का साथ देने से साफ इनकार किया।
मेरा बच्चे प्लीज समझने की कोशिश करो। भाई प्लीज आप मत जाए, आपके जाने से सब कुछ खत्म हो गया था। बड़ी मुश्किल से आपका साथ मिला है, बड़ी मुश्किल से ये सब कुछ ठीक हुआ है। भाई प्लीज मत जाए। वो हाथ जोड़कर अपने भाई के सामने रो रही थी। रोमांचा के लिए लम्हात बहुत तकलीफ दे थे। वो गहरी सांस लेते हुए मिरहा को अपने गले से लगाए हुए था। मिरहा, तुम मेरा समझदार बच्चा हो, तुम्हारी समझदारी से काम लो। इंशाल्लाह इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। ये मैं तुम लोगों से वादा कर रहा हूँ। प्लीज मुझे रोककर बुज़दिल मत साबित करो, मैं बुज़दिल नहीं हूँ। शाबाश, रोना बंद करो। बच्चों की हालत देखो, तुम लोगों ने बच्चों को क्या संभालना है, तुम दोनों खुद बच्चियां बनकर रो रही हो। शाह ने पास खड़े घबराए हुए बच्चों को देखकर थोड़े सख्त लहजे में कहा, हाँ हम बच्चे हैं, हम बेवकूफ हैं, जो भी कहना चाहेंगे, मगर इस सब के बाद भी मैं आपको जाने नहीं दूंगी। मीरब ने सिसकियों के साथ बच्चों की तरह रोते हुए अपनी बात दोहराई। शाहमीर के लिए मीरब को संभालना मुश्किल हो रहा था। वो झटपटाकर अपने भाई की गिरफ्त से निकलकर रोमांचा को रोकना चाहती थी। आज वो शाह को किसी भी कीमत पर रोक लेना चाहती थी। रायम और आयत काफी परेशान हो चुके थे। शाह ने मिरहा को साइड पर करते हुए बच्चों की जानिब बढ़कर इन्हें अपनी बाहों में भरा और करीब किया। आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपका बाबा सुपरमैन है, सबको डंडों से मारकर वापस आ जाएगा। अपनी मामा और फूफो का बहुत ख्याल रखना। मैं जल्दी आऊंगा, ओके? मगर बाबा, आप जब पहले एक बार गए थे तो वापस नहीं आए थे। सब कहते थे कि आप अल्लाह मियाँ के पास चले गए हैं। हम अब आपको नहीं जाने देंगे। आयत ने मासूमियत से गुजरे वक्त का खुलासा सुनाया। रायम ने अपने पापा की बात सुनकर समझदारी से सर हिलाया और खामोश रहा। ए अल्लाह, ये दोनों कम थी जो बेटा तुम भी शुरू हो गई हो। शाह ने आयत की बात पर बड़बड़ाते हुए कहा। शाह का इशारा मीरब और मिरहा की जानिब था, जो बच्चों की तरह रो रही थी। शाह मीर दोनों को काबू किए खड़ा था, क्योंकि वो जानता था कि ये किसी भी सूरत शाह को नहीं जाने देंगे। आपको हम बेवकूफ नजर आ रहे हैं? मीरब ने चीखते हुए कहा। नहीं जी, मेरे समझाने से तो कुछ भी नहीं हो सकता। बेवकूफ तुम लोग नहीं हो, बेवकूफ तो हम हैं जो तुम बेवकूफों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। शाह ने बच्चों के पास से खड़े होते हुए मुस्कुराते लबों से कहा। शाहमीर, इन दोनों का और कोई हल नहीं है। इन दोनों को रूम में बंद कर दो, ये ऐसे काबू में नहीं आएंगी। रुमान शाह ने हुक्म सादर कर दिया। तुम जाओ, इनको मैं देख लूंगा और बेफिक्र रहो, सब ओके है। शाहमीर ने बड़े नॉर्मल अंदाज में कहा, जिससे वाज़ेह हो रहा था कि इसके दिमाग में कोई बड़ी प्लानिंग चल रही है। रुमान शाह सख्ती से कदम बाहर की जाने बढ़ाता चला गया। रुमान शाह की यही खासियत थी कि वो मर्दों की तरह फैसले लेने की सलाहियत रखता था। इसे जो करना होता वो करके रहता। मिरा और मीरा की हालत खराब थी, जबकि बच्चों को इनके माँ बाप ने बड़े प्यार से समझाकर रूम में ले गए थे, ताकि इनके मासूम जहनों पर कोई बुरा असर न पड़े। शाहमीर की बातों ने मीरब और मिरहा को शांत कर दिया, मगर इनके अंदर का तूफान थमा नहीं था। वीरान शेरशाह के मोहम्मदी कोट में वाक़ एक पुराना गोदाम, जहां वक्त के साथ जंग आलूद धात और खस्ता हाल दीवारें खौफनाक माहौल पैदा कर रही थी। गोदाम से बाहर बड़े बड़े कंटेनर्स और जंग आलूद मशीनें बिखरी पड़ी थी और चारों तरफ तारीकी का राज था। जगह जगह जलते बल्ब की मध्यम रोशनी गोदाम के सर्द और पुरस्रार फिजा को मजीद गहरा कर रही थी। गोदाम के अंदर सुल्तान अपनी मखसूस कुर्सी पर बेताबी से बैठा था। इसके हाथ में एक सिगार था, जिसकी धुआं भरी लपटें इसके चेहरे के इर्द गिर्द गर्दिश कर रही थी। इसके चेहरे पर गुस्सा और बेचैनी वाज़ेह थी। वो बार बार अपने आदमियों से रोमांचा के बारे में पूछ रहा था। रोमांचा को अभी तक यहाँ वहां जाना चाहिए था, क्या मेरी बात इसके लिए कोई अहमियत नहीं रखती? सुल्तान ने सख्त लहजे में अपने आदमियों को डांटते हुए कहा। गोदाम के कोने में शाल जंजीरों में जकड़ी हुई बैठी थी। इसका चेहरा जख्मी था, वो बेहाल नजर आ रही थी। सुल्तान के दो आदमी इसके करीब खड़े थे, जैसे मजीद तशद्दुद के लिए तैयार हों। यही है वो लड़की जिसके लिए रोमान शाह अपनी जान पर खेलकर इसे बचाने आ रहा है। पता नहीं आएगा भी या डरपोक मेरे डर से दबक कर वापस लौट जाएगा। सुल्तान की नजर बार बार इशाल पर जा रही थी और वो एक शातिर मुस्कुराहट के साथ बोला। इशाल ने सुल्तान की बात सुनकर गुस्से भरी निगाहों से इसकी जानिब देखा। रोमान शाह तुम्हारे जैसे लोगों से डरने वाला नहीं है, वो शेर है, शेर। वो आएगा और तुम सबको अंजाम तक पहुंचाएगा। इसने कमजोर मगर बहादुर आवाज में कहा। हा हा हा। सुल्तान जोर से कहकर लगाकर हंसा था। रोमान शाह के आने से पहले मेरे ख्याल से तुम्हें एक बार सबक सीखना चाहिए। मुझे समझ नहीं आती, जिसके लिए तुम बेकरार होकर तड़प रही हो वो तुम पर थूकना भी गवारा नहीं करता। सुल्तान ने तंज करते हुए गहरी सांस ली और फिर अपनी मुस्कुराहट में जहर भरकर इशाल की तरफ देखा। करीब ही आयशा खड़ी थी, जो नीम दराज स्याह स्याह ड्रेस पहने हुए थी। इस इसके एक हाथ में पिस्टल और दूसरे में महंगी शराब का गिलास था, जिसमें बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े धीरे धीरे पिघल रहे थे। वो अपने मखसूस बेपरवाही भरे अंदाज में सुल्तान के करीब होकर उसके कंधे पर हाथ रखे हुए थी, जैसे शाल को जलाना चाहती है। सुल्तान ने आयशा
की तरफ हाथ बढ़ाया और इसे झटका देकर करीब खींचते हुए अपनी गोद में बिठाते हुए एक जहरीली नजर इशाल पर डाली। देखो इशाल, जिंदगी कितनी खूबसूरत हो सकती है। अगर तुम्हें ऐसे जीना आता तो ये जगह तुम्हारी थी, मगर तुमने अपनी बेवकूफियों से इस जगह को गंवा दिया। तुम्हारे पास मौके थे अपनी जिंदगी को मौज मस्ती के साथ गुजारने के, लेकिन तुमने अपनी जिंदगी को मुश्किलात का मैदान बना रखा है। तुम खुद को इस मर्द के लिए बर्बाद कर रही हो जिस मर्द को तुमने जरा सी भी दिलचस्पी नहीं है, और तुम्हारी बेवकूफ़ी की इंतहा ये है कि तुमने इस मर्द के लिए मुझसे पंगा लिया। सुल्तान साइकिल से वो लफ्जों को चबाते हुए जहरीली नजरों से इसे देख रहा था। सुल्तान, मुझे नहीं लगता ये लड़की जानती है कि जिंदगी में मजे कैसे लिए जाते हैं। आयशा ने ग्लास से एक हल्का घूंट लिया और मुस्कुराते हुए कहा। सुल्तान जोर से हंसा। इसकी आवाज गोदाम की दीवारों से टकराकर खौफनाक गूंज पैदा कर रही थी। इरशाद, ये देखो, एक तरफ तुम हो जंजीरों में जकड़ी हुई और दूसरी तरफ आयशा आजाद और खुशहाल है। दिन अयाशियों में शॉपिंग करते हुए क्लबों में गुजारती है और रातें इसकी मेरे साथ होती हैं रंगीन। वो फखर से कहते हुए इसके हाथ में पकड़ी हुई पिस्टल को अपने हाथ में लेकर इन हिस्सों को पॉइंट कर रहा था जिन हिस्सों को एक गैरतमंद औरत किसी गैर मर्द की नजर से भी छुपाती है। मगर इस लड़की में शर्मो हया नाम की कोई चीज नहीं थी। वो बेबाकी से इसके सामने बैठी हुई थी जैसे खुद चाहती हो कि सुल्तान इसके रानाइयों में उलझा रहे। रेड कलर की लिपस्टिक से सजे होंठों से घूंट भरते हुए वो नरमी से अपने लब सुल्तान के करीब लाई और शराब की हल्की नमी इसके लबों पर मुंतकिल कर दी। इसे बिल्कुल परवाह नहीं थी कि बेसमेंट में लोग भी मौजूद हैं। शायद इसके लिए सब मामूल की बात थी। डार्लिंग, थोड़ा सब्र करो, पहले इसके साथ हिसाब बराबर कर लेते हैं तो फिर तुम्हारी प्यास भी बुझा दूंगा, सुल्तान ने नर्म मगर मायने खेज लहजे में कहा। सुल्तान अच्छी तरह से जानता था कि वो क्या चाहती है और इसकी हर हरकत को बाज़ो ऐश की हद तक समझ चुका था। इसकी नजरों में कोई झिझक नहीं थी। प्लीज सुल्तान, मुझे मना मत किया करो। किस मी बेबी, इसने बेचैनी से कहा। वो बगैर किसी काबिल लिहाज कुर्सी के दोनों इतराफ में टांगे रखकर बेखौफी से सुल्तान के लबों पर झुकती चली गई। जब एक कम उम्र लड़की खुद से इतनी बेबाकी से किसी मर्द पर हावी हो तो मर्द का बचना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन होता है। जैसे इस वक्त सुल्तान के लिए वो शराब की नमी को इसके होंठों में मुंतकिल करते हुए अपनी सांसों को इसकी सांसों में उलझाए हुए था। सुल्तान के गनमैन और इसके भाड़े के गुंडे एक ये नज़ारा बड़ी दिलचस्पी से देख रहे थे। ये ऐसा मंजर कौन नहीं देखना चाहेगा। सिर्फ इशाल थी जो नजरें झुकाए हुए थी। ऐसा नहीं था कि इशाल ने कभी ये सब कुछ नहीं किया था, लेकिन रोमांचा इसे तौबा के रास्ते पर डालकर इसे गंदे कामों से दूर कर दिया था। अब इसे ये सोचकर भी कराहत हो रही थी कि कभी वो इस सब का हिस्सा हुआ करती थी। वो बेकाबू होती जा रही थी और इससे पहले कि वो अपनी हर हद यहाँ सबके सामने पार करती, क्योंकि ये लड़की ये भी कर सकती थी। सुल्तान ने इसे थोड़ा सा खुद से दूर करते हुए दिलचस्पी से देखा। सुल्तान को ऐसी ही लड़कियां पसंद थी। वो भी एक घटिया इंसान था और इसे ये सब कुछ बहुत लज्जत देता था। सबके सामने वो बेबाकी से इसकी धड़कनों पर झुकता चला गया। इसके सुल्तान की कोई हद नहीं थी। वह इंतहा का घटिया तरीन इंसान था और इसकी घटियापन की इससे बड़ी दलील क्या हो सकती थी कि वो सबके सामने इस वक्त एक लड़की के साथ आखिरी हदों को पार कर सकता था। मगर इस वक्त तो इसके दिमाग पर रोमांचा के साथ दुश्मनी छाई हुई थी। तुम्हें रोमांचा ने इन जंजीरों तक पहुंचाया, क्या तुम अब भी इसे अपना निजात धंधा कहोगी? अब भी वक्त है, लौट आओ, तुम्हें समेट लूंगा क्योंकि तुम मुझे पसंद हो। सुल्तान की यह बात आयशा को जरा से भी पसंद नहीं आई थी। इसने गुस्से भरी निगाहों से सुल्तान और इशाल दोनों को देखा था। डार्लिंग, तुम क्यों परेशान हो गई हो? तुम तो हमेशा मेरे साथ रहोगी। मगर सुल्तान को इसकी भी जरूरत है। इसने मेरा बहुत साथ दिया है। सुल्तान ब्रांड है डार्लिंग, तुम दोनों को ऐश करवाऊंगा। हाथ की बेबाकियां इस पर बखेरते हुए नजरें इशाल पर जमाए हुए था। इशाल ने अपनी जख्मी आंखों से सुल्तान की तरफ देखा था। इसके चेहरे पर दर्द और गुस्से का मिला जुला तासर था, लेकिन वो खामोश रही। इसके लब कांपे मगर इसके अल्फाज साथ नहीं दे रहे थे। आयशा ने तंजिया अंदाज में कहा, लगता है ये अब भी सोच रही है कि इसका रोमांचा यहाँ आकर इसे बचा लेगा। वही शाल पर तंज कर रही थी। साथ टेबल पर रखे हुए ग्लास को एक बार फिर से हाथ में ले लिया। आयशा, ये वो लोग हैं जो ख्वाब देखने में माहिर होते हैं, लेकिन जिंदगी ख्वाबों से नहीं फैसलों से चलती है। और मेरा फैसला ये है कि रोमांचा के पहुंचने से पहले ये लड़की समझ ले कि सुल्तान का मुकाबला करना कितनी बड़ी भूल है। सुल्तान ने ग्लास से विस्की का एक घूंट भरते हुए इशाल की तरफ इशारा करते हुए कहा,
اگر یہ اب بھی میرا ساتھ دینے کو تیار ہو جائے تو میں اس کو معاف کر سکتا ہوں، جبکہ اس نے مجھے دھوکہ دے کر بہت غلط کیا ہے۔ سلطان کے الفاظ اشال کے کانوں میں گونج رہے تھے، مگر اس کی آنکھوں میں خوف کی بجائے ایک عزم دکھائی دے رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ رومان شاہ آئے گا اور اس تاریک گودام میں روشنی ضرور لائے گا، اور جس برائی کے راستے پر وہ اسے چلانے کی کوشش کر رہا تھا، اس پر اشال اب مر کر بھی نہیں چلے گی۔ اس بات کا عہد اس نے اسی دن کر لیا تھا جس دن رومان شاہ نے اسے سیدھے راستے پر چلایا تھا، اور اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے تمام سابقہ گناہوں کی معافی مانگ چکی تھی، اور اپنے دل میں رومان شاہ کی محبت کو قید کر لیا تھا۔ وہ کیسے اس شخص کو سمجھاتی کہ دل پر رومان شاہ کی محبت کی مہریں لگ چکی ہیں، اور اپنے شاہ کے سمجھائے ہوئے بھلائی کے راستے پر چل کر اب وہ واپس نہیں لوٹنا چاہتی تھی۔ سچ کہتے ہیں لوگ کہ عشق اگر سچا ہو جائے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے مٹا نہیں سکتی۔ وشال کے دل پر رومان شاہ کی محبت کی مہریں لگ چکی تھی، اب ان کو مٹانا مشکل ہی نہیں ناممکن تھا۔ اب تو اشال خود ختم ہو سکتی تھی، مگر غلط راستے پر چلنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ سلطان جتنے بھی چھانسے دے لو، میں تمہاری باتوں میں نہیں آؤں گی۔ جتنا تشدد تم نے مجھ پر کر لیا ہے، اس کے باوجود تم مجھے توڑ نہیں سکتے۔ پھر بھی تمہیں یہ سمجھ نہیں آیا کہ میں تمہاری باتوں کا شکار نہیں ہوگی۔ رومان شاہ وہ شہزادہ ہے جس نے مجھے محبت کا سچا مفہوم سکھایا۔ رومان شاہ ایک مرد ہو کر میری خوبصورتی اور جذبات کے ساتھ سامنے کبھی نہیں جھکا۔ رومان شاہ جیسے مرد دنیا میں کم ہی ہوتے ہیں، اور ایسے مرد ہی اصل میں کامیاب مرد کہلاتے ہیں، جو عورت کو عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں اور محبت کے مفہوم کو محرم جان کر اس میں راستہ اپناتے ہیں۔ تم جیسے مرد نہیں، تم اگر ساری زندگی کوشش کر لو تب بھی رومان شاہ نہیں بن سکتے۔ تم عورت کو کھلونا سمجھ کر اسے کھیلتے ہو اور خود کو مرد کہلانے کا حق سمجھتے ہو۔ وہ ایک ایک لفظ چباتے ہوئے دھتکارنے والے انداز میں بول رہی تھی۔ سلطان نے گھڑی پر ابھرتا ہوا پیغام دیکھا جس میں رومان شاہ کی آمد کا ذکر تھا۔ گھڑی کی جدید ٹیکنالوجی نے اسے پلک جھپکتے ہی اطلاع دی۔ وہ شیطانیت سے مسکرایا اور اپنے منصوبے کی کامیابی کا تصور کرنے لگا۔ رومان شاہ پہنچنے والا ہے، وہ تیرے لب بڑبڑایا۔ رومان شاہ، اگر تم نے وقت پر پہنچنے کی غلطی کی تو تمہیں اشال کی آخری تڑپتی ہوئی سانسیں دیکھنا نصیب ہوں گی۔ وہ شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ اشال کو دیکھ رہا تھا۔ گودام کی گمبھیر خاموشی اور سلطان کی بے تابی اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ آنے والے لمحے شدید خطرناک ہونے والے ہیں۔ وہ شاید اشال کو مارنے کا ارادہ کر چکا تھا، مگر اس لمحے رومان شاہ سلطان کے آدمیوں کے ساتھ گن پوائنٹ پر اندر داخل ہو چکا تھا۔ جیسے ہی وہ سلطان کے مخصوص بلائی ہوئی جگہ پر پہنچا، اس کے آدمیوں نے فوراً اس کا تعاقب کیا اور اسے گرفت میں لے لیا۔ سلطان کو لگ رہا تھا کہ وہ رومان شاہ کو پکڑ کر لے آئے ہیں اور سب کچھ اس کے حساب سے ہو رہا ہے، لیکن حقیقت کچھ اور تھی۔ یہ سب دراصل شاہ میر اور رومان شاہ سے مشترکہ پلاننگ تھی، جس کا مقصد صرف اشال کو یہاں سے بچانا تھا اور کچھ چہروں کو بے نقاب کرنا تھا جن پر رومان شاہ کو شک تھا۔ رومان شاہ کا ڈر کر سلطان کے آدمیوں کے ساتھ آنا محض ایک ڈرامہ تھا۔ سلطان نے تھوڑی جلد بازی دکھائی تھی جس کی شاہ کو اور رومان شاہ کو امید نہیں تھی، ورنہ سلطان کیا کر سکتا ہے اور کیا کرنے والا ہے یہ وہ اچھی طرح سے جانتے تھے، مگر وہ پہلے سے تیار تھے، اس لیے وہ اس حادثے کو زیادہ سنگینی کی نظر سے نہیں دیکھ رہے تھے۔ سلطان کے آدمیوں کو یہ گمان تھا کہ وہ رومان شاہ کو پکڑ کر لا رہے ہیں، مگر حقیقت میں وہ شیر دل شہزادہ تھا جو خدا کے رحم و کرم پر تھا، اور اس کا مقصد اس وقت کچھ اور تھا۔ ویلکم رومان شاہ، ویلکم، آخر کار تم پہنچ ہی گئے، خوش آمدید سلطان کی شیطانی دنیا میں، خوش آمدید۔ سلطان نے شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ اپنے مخصوص انداز میں رومان شاہ کا استقبال کیا۔ رومان شاہ خاموش تھا۔ کیا ہوا؟ تمہاری ہکڑی کہاں گئی اور تم مجھ سے ڈر کر چپ ہو؟ سلطان فضول میں بک بک کیے جا رہا تھا، مگر شاہ کی خاموشی کسی طوفان کا پیش خیمہ لگ رہی تھی۔ دونوں ہاتھ کمر پر باندھے وہ بڑے جلال سے کھڑا تھا۔ اس کی ظالمانہ شخصیت دشمنوں کے سامنے بھی جان لیوا تھی۔ جیسے ہی سلطان کے آدمیوں نے رومان شاہ کے ہاتھ چھوڑے، وہ بڑی شان سے اپنی جگہ پر ویسا ہی کھڑا رہا۔ اس کی آنکھوں میں ذرا سا بھی خوف نہ تھا، مگر فرش پر بے حال پڑی اشال کو دیکھ کر اس کی نظروں میں ایک لمحے کے لیے تکلیف ضرور ابھری۔ یہ پہلا موقع تھا جب رومان شاہ کو اشال کے لیے دکھ ہوا تھا۔ اگر اشال کی جگہ کوئی اور عورت بھی ہوتی تو شاید شاہ کو اتنا ہی دکھ ہوتا، لیکن اشال کے لیے خاص ہمدردی کے لیے اس نے کبھی رومان شاہ کی جان بچائی تھی، اور شاید آج اسے اسی چیز کی سزا مل رہی تھی۔ سلطان شیر کبھی چپٹنے سے پہلے کتوں کی طرح بھونکتا نہیں، وہ خاموشی سے موقع کا فائدہ اٹھاتا ہے اور شکار پر جھپٹ پڑتا ہے۔ رومان شاہ کے الفاظ دھیمے مگر وار کرنے والے تیز تیر کی طرح تھے، جو سلطان نے غرور پر گہرے نشان چھوڑ گئے۔ سلطان
غرور سے بھرپور شیطانی کہکا لگاتے ہوئے 2 قدم آگے بڑھا اور رومان شاہ کے بالکل قریب جا کر کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں شیطانیت کی جھلک اور ہنسی میں زہر گھلا ہوا تھا، جیسے اپنی فتح کا جشن منا رہا ہو۔ تم شیر ہو کر یہ بات بتانے کی ضرورت نہیں ہے، رومان شاہ سلطان نے زہر آلود لہجے میں کہا، مگر اس کے الفاظ میں سچائی جھلک رہی تھی۔ میں اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ تم شیر ہو۔ تم سے لاکھ اختلافات ہونے کے باوجود اس حقیقت کو میں پورے دل سے تسلیم کرتا ہوں۔ اس کے چہرے پر غرور اور آنکھوں میں حیرت کی جھلک صاف نمایاں تھی، مگر شیر کی بھی کمزوری ہوتی ہے، سلطان نے معنی خیز مسکراہٹ کے ساتھ کہا، اور جو شیر کی کمزوری کو سمجھ لیتا ہے وہی شیر پر غالب آ جاتا ہے۔ اس کی آواز میں چھپی مکاری اور نظریں رومان شاہ کی کمزوری کو ٹٹولنے کی کوشش کرنے لگی، یا پھر وہ پہلے ہی رومان شاہ کی کمزوری کو جانتا تھا۔ رومان شاہ نے دھیرے سے نظریں اٹھائیں اور غصے سے بھرپور نگاہوں سے سلطان کو گھورا۔ اس کی آنکھوں کی چمک میں ایک ایسا خطرہ تھا جو دشمن کو لرزا دینے کے لیے کافی تھا۔ سلطان کی باتوں کا جواب دینا ضروری نہیں تھا، کیونکہ شاہ کا خاموش غصہ ہی بہت کچھ کہہ رہا تھا۔ او مائی گاڈ، ایسے مت دیکھو، میں تو ڈر گیا، سلطان نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا اور ڈرنے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے پیچھے ہٹنے کا ڈرامہ کیا۔ اس کے کہکے میں شیطانی تمسخر تھا، جیسے وہ رومان شاہ کو بھڑکانے کی کوشش کر رہا تھا۔ بہت اکڑ ہے اس میں، اس کو ذرا وہ سرپرائز تو دکھاؤ جو اس کے لیے ہم نے پلان کیا ہے۔ شاہ کچھ نہیں سمجھ سکا تھا، اور اسی لمحے ایک بلیک کلر کی ویگن نما گاڑی جس کے شیشے پوری طرح سے بلیک تھے اور اندر سے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، سیدھی گودام کے اندر آ کر رکی۔ گاڑی کی آمد نے فضا میں کشیدگی بڑھا دی تھی، جیسے کچھ بڑا ہونے والا ہو۔ اس سے پہلے کہ رومان شاہ کچھ سمجھ پاتا یا باہر کھڑا ACP شامیر کچھ سمجھ پاتا، میرب گاڑی سے علیزے کے ساتھ ہمراہ نیچے اتری تھی۔ ان دونوں کی آمد نے گودام کی فضا کو یکدم بدل دیا تھا، جیسے کوئی نیا کھیل شروع ہونے والا ہو اور ہر کسی کی نظریں ان پر مرکوز ہو گئی۔ میرب، تم یہاں کیوں آئی ہو؟ رومان شاہ چلایا۔ اگر میں نہیں آتی تو آپ مجھ سے دور چلے جاتے، اور خود ہی تو علیزے سے کہہ کر مجھے بلوایا ہے۔ رومان شاہ کی غصے بھری آواز سے میرب گھبرا کر کانپنے لگی تھی۔ رومان شاہ کی آواز میں اتنی تلخی تھی کہ اسے سن کر وہاں کھڑا ہر شخص ایک لمحے کے لیے کانپ گیا تھا۔ شاہ نے غصے سے ایک قدم اٹھا کر میرب کے قریب جانا چاہا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کرتا، سلطان کے کتوں نے دونوں طرف سے اسے جکڑ لیا تھا۔ رومان شاہ نے چھٹپٹا کر خود کو آزاد کروانا چاہا تھا، مگر میرب پر تنی پسٹل نے اسے کمزور کر دیا تھا۔ اپنی جگہ پر آرام سے کھڑے رہو رومان شاہ، ورنہ تمہاری اس کمزوری کے چیتڑے اڑا دوں گا۔ سلطان کے آدمیوں کی بندوق کا رخ میرب کی طرف تھا۔ میرب، تم یہاں کیوں آئی ہو؟ تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، رومان شاہ چلایا۔ اگر میں نہیں آتی تو آپ پھر سے مجھ سے دور چلے جاتے۔ اس بار میں آپ کو خود سے دور نہیں جانے دوں گی، اور مجھے علیزے یہاں لایا ہے۔ اس نے کہا تھا کہ آپ کی بات ہوئی ہے اس سے، اور وہ سلطان سے ڈرتے ہوئے رو رہی تھی۔ سلطان ہنستے ہوئے اس کے قریب جا کھڑا ہوا تھا۔ سلطان، اس سے دور رہو، مرد ہو تو مردوں کی طرح میرا مقابلہ کرو۔ میری عزت پر ہاتھ ڈالا تو تمہارا وہ حشر کروں گا جو تم نے سوچا بھی نہیں ہے۔ رومان شاہ کی گرجدار آواز سن کر سلطان ہنستے ہوئے میرب کو غلاظت بھری نظروں سے سر سے پاؤں تک تک رہا تھا۔ آج رومان شاہ کا وہ روپ دیکھ رہا ہوں جو آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ رومان شاہ تڑپ رہا تھا، اور میرب کے لیے سلطان غلاظت بھری نظروں سے میرب کو دیکھ رہا تھا۔ رومان شاہ جو بالکل شانت اور پرسکون تھا، میرب کے آنے پر جس انداز سے تڑپا تھا، وہ اس بات کا جیتا جاگتا ثبوت تھا کہ میرب رومان شاہ کے لیے کس اہمیت کی حامل ہے۔ ویسے رومان شاہ، ایک بات تو کہنی پڑے گی، تمہاری بیوی ہے بہت… اوئے! زبان حلق سے اکھاڑ کر باہر نکال دوں گا اگر میری بیوی کے بارے میں ایک جملہ بھی غلط بولا۔ رومان شاہ اس کی بات کو بیچ میں کاٹتے ہوئے حلق کے بل چلایا تھا۔ رومان شاہ کی آنکھیں خون اگل رہی تھی۔ اوہو، کیا تڑپ ہے یار! رومان شاہ کو دونوں سائڈ سے سلطان کے آدمیوں نے سختی سے پکڑ رکھا تھا۔ اتنی تڑپ، اتنی شدت کیا ہے اس میں خاص جو تم اس پر اتنے مرتے ہو؟ شیطانی نظروں سے میرب کو سر سے پاؤں تک دیکھتے ہوئے سلطان پسٹل کو میرب کی گردن پر رکھے ہوئے تھا۔ پسٹل کو اتنے نزدیک دیکھ کر رومان شاہ کی سانسیں بند ہو رہی تھی، اور اسے اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ دیکھ سلطان، تیری دشمنی میرے ساتھ ہے، عورتوں کو بیچ میں مت گھسیٹ، رومان شاہ نے اپنے غصے کو ضبط کرنے کی پوری کوشش کرتے ہوئے کہا تھا، کیونکہ اس کے آدمیوں اور خود سلطان کی پسٹل کے نشانے پر میرب تھی، اور میرب میں تو رومان شاہ کی جان بستی تھی۔ اس لمحے شاہ نے اپنے لہجے کو بہت دھیما کر لیا تھا، جیسے وہ اس کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہو۔ سلطان نے حیرت بھری نظروں سے رومان شاہ کو دیکھا، کیسے پل پل رومان شاہ اپنی میرب کے لیے رنگ بدل رہا تھا۔ سلطان جو رشتوں میں بننے والا انسان نہیں تھا،
के लिए बहुत हैरान कुन बात थी। रमान शाह जैसा शख्स इस लड़की के लिए कमजोर पड़ते हुए अपना लहजा धीमा कर चुका था। ये सुल्तान की समझ से बाहर था। रमान शाह, मैंने सुना था कि तूने अपनी बीवी के इश्क में बुरी तरह से गिरफ्तार है, मगर मुझे ये नहीं पता था कि तुम इतने ज्यादा इश्क में गिरफ्तार हो कि इसके इश्क ने तुम्हें कमजोर और बुज़दिल बना दिया है। सुल्तान ने तंजिया लहजे में मुस्कुराते हुए कहा, जैसे वो रमान शाह की कमजोरी का मजाक उड़ाना चाह रहा हो। इसकी मुस्कुराहट में जहर था और वो चाहता था कि रमान शाह की शिद्दत मोहब्बत को तोड़कर इस पर नफरत की दास्तान लिख दे। तुम्हें किसने कहा कि मैं मोहब्बत में बुज़दिल और कमज़ोर हूँ? मोहब्बत की ताकत क्या होती है, ये तुम जैसा इंसान कभी नहीं समझ सकता। जिसने ज़िंदगी में सिर्फ पैसा कमाया हो, जिसके नज़दीक रिश्तों की कोई अहमियत ना हो। रोमांचक की आवाज़ में शिद्दत थी और इसके अल्फाज एक तूफान की तरह गरजे हुए गोदाम की दीवारों से टकरा रहे थे। तुम जैसा इंसान क्या समझेगा मोहब्बत की ताकत को, जिसने सिर्फ हराम पैसे की ताकत देखी हो। इसके लहजे में गहरी नफरत और तमस्कुर था, जैसे वो सुल्तान की कमजोरियों को बेनकाब करके इसे दिखाना चाहता था। अच्छा, मोहब्बत में ताकत होती है, ये ताकत तुम में है? सुल्तान ने तंजिया नजरों से देखते हुए कहा और गहरी नजरों से रोमांचा को घूर रहा था। मोहब्बत में कितनी ताकत होती है, ये मैं जरूर देखना चाहूंगा। जब इस लड़की को तुम्हारी नजरों के सामने गोली से उड़ाऊंगा और फिर जब तुम तड़प कर अपना आप पीट पीट कर चिल्लाओगे, फिर मैं तुमसे पूछूंगा कि मोहब्बत कमजोर है या ताकत। इसकी आवाज में जितनी तेजी थी, इतनी ही शैतानी खोशी छुपी हुई थी, जैसे वो रोमांचा को अपने लफ्जों के तीरों से टेस्ट कर रहा था। सुल्तान, आग से मत खेलो। अगर तुमने मेरी बीवी को नुकसान पहुंचाया तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा, आग लगा दूंगा, तुम्हारी दुनिया को फना कर दूंगा। रोमांचा की आवाज में गुस्से की शिद्दत थी और इसके लहजे में इतनी सख्ती थी कि यह खौफनाक दहाड़ सुल्तान के दिल में लर्जा सा पैदा कर रही थी। जो इंसान जोर रोज चीखता और चिल्लाता हो, दहाड़ता हो, इसकी दहशत से कहीं ज्यादा दहशत इस इंसान की होती है जो हमेशा खामोश रहने का आदी हो। सुल्तान, में इस लड़की के लिए पूरी दुनिया से टकरा सकता हूँ, इसको छोड़ दो। रोमांचक की दहाड़ पहले से कहीं ज्यादा तेज और सख्त थी और इसकी आंखों में गुस्से की शिद्दत से खून उतरने लगा था। इसकी रगें तन चुकी थी और इसके माथे पर पसीने की बूंदें चमक रही थी, इसके अंदर के गुस्से को जाहिर कर रही थी। बाहर का मौसम बेहद सर्द था, लेकिन इसके बावजूद रोमांचा के सीने में लगी हुई आग इसके जिस्म को पसीने से भिगोने लगी। इसके अंदर की शिद्दत और गुस्से की तपिश इस कदर बढ़ चुकी थी कि सर्दी का एहसास इस पर असरअंदाज नहीं हो रहा था। सुल्तान कभी रोमांचा की जानिब देख रहा था तो कभी पिस्टल को मीरब की गर्दन पर फेरते हुए मुस्कुरा रहा था। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। रोमांचा, ये तेरा कौन सा रूप है जिससे पहले मैंने नहीं देखा? अब तो तू इस लड़की को मैं तुम्हारी नजरों के सामने उड़ाऊंगा। सिर्फ उड़ाऊंगा नहीं, इसकी खूबसूरती का भरपूर फायदा भी उठाऊंगा। क्यों आप मेरे रोमांचा को तंग कर रहे हैं? मत तंग करें इन्हें। हाँ, इस लड़की का जो भी करना है कर लें। वो मीरब की जानिब देखते हुए बोला, अलीज़े ज़नाना अंदाज में रोमांचा की जानिब देखते हुए करीब आकर शाह के सीने पर दोनों हाथ रखे हुए अजीब सी नजरों से देख रहा था। रोमांचा को उसकी शक्ल और हरकतों से वहशत हो रही थी। अलीज़े तो रोमांचा को पहले दिन से पसंद नहीं आई थी और आज इसकी असलियत खुलकर सामने आ गई थी। अलीज़ा, तुम्हारा तो मैं वो हशर करूंगा जो तुम सोच भी नहीं सकती। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे बारे में कुछ पता नहीं था? मैं तुम्हारे बारे में पहले दिन से ही शक में मुब्तला था। बस मेरे पास सबूत नहीं थे और ऊपर से जिस औरत के साथ तुम्हारा खास रिश्ता है, जिसको मोहरा बनाकर तुम हमारी जिंदगी में दाखिल हो गए हो, वो काबिल यकीन थी। इसलिए तुम मेरी नजरों से बच गए और जिसकी तरफ तुम इशारा कर रहे हो, ये वही है जिसने तुम पर यकीन किया, जबकि तुम तो यकीन के लायक ही नहीं थे और मेरा शक तुम पर गलत नहीं था। रोमांचा एक एक लफ्ज चबाते हुए अलीजे के चेहरे को गुस्से से देख रहा था। हाय हाय रोमांचा, तुम्हारी इस जहानत की तो फैन हूं मैं, मगर क्या करूं, पैसों के लिए मुझे ये सब करना पड़ा। अलीजे की आंखों में जरा भी शर्मिंदगी नहीं थी। इसे जरा अफसोस नहीं था कि इसके इतने अच्छे लोगों के साथ धोखा धोखा किया है। मीरब हैरानी से अलीजे को देख रही थी। जिस अलीजे को वो सीधी सादी समझती थी, वो इतना शातिर और घटिया निकलेगा, वो तो कभी सोच भी नहीं सकती थी। रोमांशा, इस बेचारे ट्रांसजेंडर से क्यों उलझ रहे हो? मुझसे उलझना जिसको तुम मर्दानगी का मतलब समझा रहे थे। सुल्तान ने गुस्से से कहा, आज इस इज्जत के तुम ढिंढोरे पीटते हो, वो इज्जत यहाँ बेआबरू होगी और मैं तुम्हें तड़पता हुआ देखना चाहता हूँ। सुल्तान की आवाज में चैलेंज था। इसने कहते हुए मीरब के सर पर लपेटे हुए हिजाब को खींचा। मीरब की आंखों में खौफ और डर था। इसका हिजाब सुल्तान के हाथों में था। मैं वो हवा में लहराते हुए अपनी जीत का जश्न मना रहा था। बस अब रोमान शाह का सब्र जवाब दे गया था। वो शेर एकदम झपटा तो सुल्तान के पालतू कुत्ते लड़खड़ाए थे। रोमान शाह झटपटाया और इनकी कैद से निकलते हुए भागकर मीरब तक पहुंच गया था।
یہ سب کچھ اتنا اچانک ہوا تھا کہ کسی کو بھی سنبھلنے کا موقع نہیں ملا تھا۔ رومان شاہ نے دونوں بازو پھیلا کر میرب کو اپنی باہوں میں سمیٹتے ہوئے سینے سے لگا لیا تھا۔ میرب کا پورا وجود خوف کی شدت سے کانپ رہا تھا۔ وہ دماغی طور پر بہت کمزور اور بزدل سی لڑکی تھی۔ وہ یہ سب کچھ سوچ کر یہاں نہیں آئی تھی، بلکہ علیزے کے جھانسے میں آ کر آئی تھی، جس نے کہا تھا کہ رومان شاہ کا فون آیا ہے اور وہ میرب کو اپنے پاس بلا رہا ہے۔ میرب کا دماغ کچھ بھی سوچنے یا سمجھنے کی صلاحیت نہیں رکھتا تھا، اس لیے وہ بغیر کسی کو بتائے چپکے سے گھر سے نکل کر باہر مین گیٹ تک پہنچ گئی۔ علیزے کے ہمراہ وہ یہاں تک آئی تھی۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ سب کچھ پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے اور علیزے سلطان سے ملا ہوا ہے۔ رومان شاہ کا سینہ میسر ہوتے ہی وہ جیسے چھپ گئی تھی۔ شاہ کے کندھوں پر گرم شال تھی جسے اتار کر میرب کے گرد لپیٹتے ہوئے اپنی عزت کو محفوظ کیا تھا۔ رومان شاہ زندگی میں ہر چیز برداشت کر سکتا تھا مگر عزت پر وار نہیں۔ اس کا جیتا جاگتا ثبوت یہ تھا کہ اس نے عزت اور اولاد میں اپنی عزت کو چنا تھا، تو آج رومان شاہ کی عزت پر کھلے عام حملہ کیا گیا تھا۔ رومان شاہ کا قہر ان پر ٹوٹنے والا تھا۔ اس نے پلٹ کر سلطان کی جانب دیکھا۔ سلطان ایک دم گھبرا گیا تھا۔ رومان شاہ کی آنکھیں دیکھ کر جیسے سرخ ہو کر ان میں خون کے فوارے پھوٹ رہے تھے۔ تیری ہمت کیسے ہوئی ہے؟ تو نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا۔ رومان شاہ کی آواز میں وہ شدت تھی کہ وہ ہر لفظ میں طاقت کی گونج تھی۔ تجھ سے کہا تھا نا کتے، مجھ سے لڑ مگر تو نے میری عزت کی توہین کی ہے۔ اس کا ہاتھ سلطان کے گلے پر پڑا تھا۔ وہ اسے جکڑ کر دیوار سے لگا چکا تھا، جیسے وہ اپنی پوری طاقت اور غصے کو ایک لمحے میں اس پر نچھاور کر رہا ہو۔ اس کے چہرے پر غصے کی ایک لہر تھی، لیکن اس میں چھپی ہوئی عزت کی حفاظت کی قوت بے مثال تھی۔ رومان شاہ سب برداشت کر سکتا ہے مگر عزت پر وار نہیں۔ تم نے میری عزت کو بے آبرو کرنے کی کوشش کی ہے، یہ تیرے سب سے بڑی غلطی تھی۔ اس نے الفاظ جیسے کمرے میں گونجے تھے اور سلطان کے چہرے پر خوف کی ایک لہر دوڑ گئی تھی، مگر دوسرے ہی لمحے سلطان کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے پسٹل کو رومان شاہ کے سر پر مارا تھا، جس سے رومان شاہ کے سر سے خون نکلی، خون کا فوارہ پھوٹتے ہوئے بہنے لگا۔ یہ منظر دیکھ کر میرب کی چیخیں فضا میں گئیں، جیسے وہ کچھ نہ کر پائے، بے بسی میں بس چیخ رہی تھی۔ سلطان کے پالتو کتے رومان شاہ کے قریب جا کر ان سے چاروں طرف سے جکڑ چکے تھے۔ رومان شاہ کے سر پر بہت گہری چوٹ لگی تھی۔ شاہ میر باہر سلطان کے کتوں سے نمٹتے ہوئے بڑی تیزی سے اندر کی جانب بڑھ رہا تھا۔ میرب بھاگ کر رومان شاہ کی جانب آ رہی تھی کہ راستے میں عائشہ نے اس کی کلائی سے پکڑ کر اسے کھینچتے ہوئے دور لے جا کر پھینک دیا۔ میرب درد سے کراہتے ہوئے اس فرش پر جا گری تھی۔ اشال جو درد سے بے حال اور بے ہوش سی حالت میں پڑی تھی، اس منظر کو دیکھ کر تڑپ گئی۔ پتہ نہیں کیوں مگر میرب کو اس طرح تکلیف میں دیکھ کر اسے اچھا نہیں لگا تھا۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ میرب اس شخص کی جان تھی جس میں اس کی اپنی جان بستی تھی، جس کے لیے اس نے اپنا آپ داؤ پر لگا دیا تھا۔ شاہ میر پہنچ چکا تھا۔ شاہ میر نے باہر کھڑے ہوئے تقریباً سلطان کے سب آدمیوں کو ختم کر دیا تھا۔ شاہ میر اکیلا نہیں تھا، شاہ میر کے سابقہ پولیس افسر، دوست اور بہت سے خاص آدمی اس میں شامل تھے، اور اب سامنے کی طرف فائرنگ شروع ہو چکی تھی۔ اندر کھڑے ہوئے آدمیوں سے شاہ میر اور اس کے خاص ساتھی نپٹ رہے تھے۔ جنگ کا ماحول بن گیا تھا۔ سلطان کے لیے تو جیسے بھونچال آ گیا تھا۔ سلطان کو تو یہ امید بھی نہیں تھی کہ ایسا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اسے لگ رہا تھا کہ سب کچھ کنٹرول میں ہے، مگر ایک دم سب شاہ میر اپنے آدمیوں کے ہمراہ اندر داخل ہوا تو سلطان کو اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا تھا کہ رومان شاہ اور شاہ میر بڑی پلاننگ کے تحت یہاں تک پہنچے ہیں۔ سلطان بکھلا کر پاگل کتے کی طرح اندھا دھند فائرنگ کرنے لگا تھا، اور اس کا نشانہ سیدھا رومان شاہ تھا۔ شاید رومان شاہ کو گولی مارنے میں وہ کامیاب ہو جاتا، مگر اشال کو سلطان کے ایک آدمی نے موقع دیکھ کر دھوکہ دیتے ہوئے زنجیروں سے آزاد کر دیا تھا۔ اشال حیران تھی کہ وہ کیوں سلطان کے ساتھ دشمنی مول لیتے ہوئے اسے زنجیروں سے آزاد کر رہا ہے۔ زنجیروں میں لگی ہوئی لاک کی چابی اس کے پاس تھی، جس کو اس نے چپکے سے کھول دیا تھا، اور اشال زنجیروں سے آزاد ہونے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ ٹائم زیادہ نہیں تھا، مگر پھر بھی موقع دے کر سرگوشی میں اس آدمی سے کہے ہوئے الفاظ سن کر اشال کو حیرت ہوئی تھی کہ کوئی بھی اس سے محبت کر سکتا ہے۔ بہت پیار کرتا ہوں تم سے، مگر جانتا ہوں کہ تمہارے ساتھ مجھے کبھی نہیں مل سکتا، کیونکہ تم کسی اور سے محبت کرتی ہو۔ بدقسمتی یہ ہے کہ نہ وہ تمہیں مل سکتا ہے اور نہ تم مجھے۔ بس یہ بات ہوئی تھی دونوں کے درمیان۔ اشال کے پاس زیادہ سمجھنے سوچنے کا ٹائم نہیں تھا۔ وہ میرب کو بچانے کے لیے تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھی تھی، مگر جب اس نے دیکھا کہ گولی رومان شاہ کو لگنے والی ہے تو وہ تیزی سے بیچ میں آ گئی۔ وہ کیسے اپنے شاہ کو مرتے ہوئے دیکھ سکتی تھی؟ محبت کا تقاضا یہی تھا کہ وہ رومان شاہ کی جان بچا لیتی۔ وہ اپنی جان پر کھیل گئی اور بچا لی اس نے اپنے رومان شاہ کی جان۔ رومان شاہ کو بچاتے ہوئے وہ خود سلطان کی گولی کا نشانہ بن گئی۔ رومان شاہ اور سلطان کی گولی کے بیچ میں وہ بھاگ کر گولی کا نشانہ بن گئی تھی۔ اس نے اپنے شاہ کو بچا لیا تھا۔ ایک دم سارا منظر بدل گیا۔ شاہ میر سلطان کے آدمیوں پر قابو پاتا چلا گیا۔
آخرکار شاہمیر کا پولیس والا دماغ تھا جو مجرموں کے ساتھ نپٹنے کا ماہر تھا۔ حالات تھوڑے سنگین ہو گئے تھے رومانچا کے سر پر چوٹ لگنے سے، مگر شاہمیر ان حالات کے لیے بھی تیار تھا۔ ہزاروں بار پولیس کی ڈیوٹی میں اس نے حالات خراب ہوتے دیکھے تھے، ان کا کوئی نیا تجربہ نہیں تھا۔ سلطان کی گولی لگنے سے اشال زمین پر گرتی چلی گئی۔ رومانچا نے اسے سہارا دے کر گرنے سے بچایا۔ سارا افراتفری اور گولی کا سین دیکھ کر میرب بری طرح سے گھبرا گئی تھی۔ یہ سب کچھ دیکھ کر عائشہ بھی بوکھلا گئی تھی۔ میرب عائشہ کے قریب سے اٹھ کر بھاگتی ہوئی اپنے شاہ کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ اشال جو زمین پر گرتی جا رہی تھی، رومانچا نے اس کو سہارا دیا۔ اس وقت اس کا سر رومانچا کی گود میں رکھا ہوا تھا۔ وہ حسرت بھری نگاہوں سے رومانچا کو دیکھ رہی تھی۔ خون فرش کو بھگوتے ہوئے لال سرخ کرتا جا رہا تھا۔ یہ بہت ہی تکلیف دہ لمحہ تھا۔ اشال کے بچنے کی امید نظر نہیں آ رہی تھی۔ مجھ سے جو غلطیاں ہوئی ہیں مجھے معاف کر دینا، سب کچھ آپ کو پانے کے لیے کیا تھا۔ وہ دونوں ہاتھ جوڑے ہوئے آہستہ سے بول رہی تھی، پلیز ریلیکس ہو جاؤ، میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے، اور تم نے میری زندگی بچا کر جو مجھ پر احسان کیا ہے وہ احسان بہت بڑا ہے، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، تم ٹھیک ہو جاؤ گے۔ رومانچا نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ رومانچا بھی جان گیا تھا کہ اشال نہیں بچ سکے گی۔ نہیں، اب میرا اس دنیا سے جانا ہی بہتر ہے۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ جیتے جی میں کبھی آپ کو بھول نہیں سکتی۔ آپ کیوں آئے میری زندگی میں جب آپ نے مجھے ملنا نہیں تھا؟ وہ حسرت سے بول رہی تھی، اس کی آواز میں درد تھا۔ ایک نظر میرب کی جانب ڈالی جو شاہ کے کندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے کپکپاتی ہوئی کھڑی تھی۔ ہاتھ کے اشارے سے اس نے اسے قریب بیٹھنے کو کہا تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو میرب اس لڑکی کے منہ لگنا بھی گوارا نہ کرتی۔ اس وقت وہ زندگی کی آخری سانسیں لے رہی تھی، اور ایک بار پھر سے اس کے شاہ کی جان بچا کر وہ اس پر ایک اور احسان کر چکی تھی۔ میرب اس کے قریب نیچے بیٹھ گئی تھی۔ ارد گرد قیامت خیز ماحول بنا ہوا تھا۔ وہ بمشکل سانسیں لے رہی تھی، منہ کھول کر سانسیں لے کر بات کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم بہت خوش قسمت ہو، وہ لفظوں کو توڑتے ہوئے بولی تھی۔ تم بہت خوش قسمت ہو، تمہیں اس کی محبت ملی۔ میں بہت بد قسمت ہوں، مجھے اس کی محبت نہیں ملی۔ اگر قسمت کی لکیروں سے کچھ چرانا ہوتا تو تمہارے ہاتھ کی لکیریں چرانا چاہتی جس میں اس کی محبت لکھی ہے۔ وہ حسرت سے لفظوں کو بولتی ہوئی بہت تکلیف میں لگ رہی تھی۔ یہ تمہارے ساتھ ہمیشہ مخلص تھے اور مخلص ہیں، مخلص ہی رہیں گے۔ شاہ کل بھی تمہارا تھا، آج بھی تمہارا، اور ہمیشہ تمہارا ہی رہے گا۔ مجھ سے جو غلطیاں اور کوتاہیاں ہوئی ہیں مجھے معاف کر دینا۔ وہ ہاتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہوئے دم توڑ چکی تھی۔ میرب گھبرا کر دونوں ہاتھ اپنے منہ پر رکھ چکی تھی۔ وہ جتنا بھی اس لڑکی سے نفرت کرتی تھی، مگر اس لمحے میں اشال کی موت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ کر وہ بے اختیار ہو گئی تھی۔ سانسیں ٹوٹتے ہوئے اس انسان کی زندگی کا خاتمہ، یہ وہ منظر تھا جس کا سامنا کوئی بھی دل نہیں چاہتا۔ میرب کے دل میں اشال کے لیے نفرت ایک دم مانند پڑ گئی تھی، اور اس کی آنکھوں میں اشکوں کی جھرمٹ بن گئی تھی۔ وہ رو رہی تھی، نہ صرف اشال کی موت پر بلکہ اس درد پر جو اس نے اندر تک سرایت کر چکا تھا۔ آخری وقت میں اس کی آنکھوں میں جو درد تھا، اس درد نے میرب کو اندر سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ رومانچا کے لیے لمحہ بہت کٹھن تھا۔ اشال کا مرنا ایک گہرے زخم کی طرح تھا، اس کے دل میں اتر گیا تھا۔ وہ دل سے اشال کی موت کا کرب محسوس کر رہا تھا، اور اسی کرب کے نتیجے اس نے اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون پڑھا۔ اشال کی آنکھوں میں آخری حسرت، وہ درد، وہ بے کسی تھی جو اس نے رومانچا کی طرف دیکھتے ہوئے منتقل کی تھی۔ یہ وہ لمحہ ایسا تھا کہ رومانچا کا دل ڈوب رہا تھا کہ اس کھلی ہوئی بے ساختہ نگاہوں میں وہ تمام حسرتیں چھپ گئی تھی جو کبھی مکمل نہ ہو سکیں۔ رومانچا نے اپنا بھاری ہاتھ اس کی آنکھوں پر رکھتے ہوئے اس کی مردہ آنکھوں کو بند کر دیا۔ اشال کی زندگی کا یہ باب اب ختم ہو چکا تھا۔ یہ ایک ایسا لمحہ تھا جہاں رومانچا نے اس کی درد بھری نگاہوں کو خاموشی سے دفن کیا اور اس کا دکھ اپنے اندر سمیٹ لیا۔ میرب منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ اشال کی موت کا دکھ اسے اندر تک کچل رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بے بسی اور غم کی گہرائی تھی۔ چپ کر جاؤ، رو کر خود کو تکلیف مت دو۔ اس کی قسمت میں اتنی ہی زندگی لکھی تھی۔ زندگی اور موت رب کے ہاتھ میں ہے، جس کے نصیب میں جو لکھا ہے اسے بدلا نہیں جاتا۔ شاہ نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے قریب کیا اور نرم لہجے میں کہا، ارد گرد سلطان کے آدمی ڈھیر ہوئے پڑے تھے، اور عائشہ خود کو بچاتے ہوئے چھپ کر گودام کے پچھلے دروازے سے بھاگنے کی کوشش کر رہی تھی، جیسے وہ کسی قیمت پر اس موقع سے بچنا چاہتی ہو، مگر ان سب میں سلطان غائب ہو چکا تھا۔ رومانچا اپنے دماغ کو توڑ کر چوکس کرتے ہوئے ادھر ادھر نظریں دوڑا کر سلطان کو تلاش کر رہا تھا، مگر سلطان کہیں نظر نہیں آیا۔ سلطان شاید پیچھے کے دروازے سے بھاگ گیا تھا۔
भाग गया है। शाहमीर जो पहले से सुल्तान को ढूंढ रहा था, इसने ऊंची आवाज में अपने बंदों को अलर्ट किया। सब भागते हुए पिछले दरवाजे की जानिब जा रहे थे। इसी वक्त शाहमीर की नजर आयशा पर पड़ी। शाहमीर को सब कुछ अपनी नजरों के सामने दिखाई दे रहा था, और जो इसने पिछले 1 साल से खुद पर झेला था। अब कहाँ भाग रही हो? बुरा वक्त आया तो अपने साथियों को भी छोड़कर भाग रही हो। गद्दारी तो तुम्हारी फितरत में है, घटिया लड़की। तुम्हें तो तुम्हारे नाम से भी बुलाने पर शर्मिंदगी होती है। इतने खूबसूरत नाम का इंतखाब तो तुम पर बिल्कुल सूट नहीं करता। तुम्हारा नाम तुम्हारे किरदार के जैसा होना चाहिए था। शाहमीर इसके बाजू से पकड़कर खींचते हुए इसका जोर का थप्पड़ रसीद कर चुका था। शाहमीर के थप्पड़ से वो लड़खड़ाती हुई गिरने लगी थी। प्लीज मुझे माफ कर दो, प्लीज। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे जाने दो, आयशा ने रोते हुए कहा। जाने दूं? तुम्हें जाने दूं, जिसकी वजह से मेरे हंसते बसते जन्नत जैसे घर में आग लग गई? शामीर ने एक और थप्पड़ इसके मुंह पर जोर से मारकर धाड़ते हुए कहा था। शामीर के आदमी सुल्तान को पकड़ चुके थे। शामीर, सुल्तान को हमने पकड़ लिया है, वो अब तो हमारे काबू में है। शामीर के आदमी अंदर आकर कहा। शामीर, इसको मारकर अपने हाथ गंदे मत करो, इसे सारी जिंदगी जेल में सड़ने दो, रोमान शाह ने सड़ लहजे में कहा। इसके बाद इसने गोदाम से एक रस्सी उठाकर आयशा के हाथ बांध दी और इसी रस्सी का सिरा अपने हाथ में मजबूती से पकड़ लिया। शामीर को साथ लेकर वो सुल्तान का खात्मा करने के लिए गोदाम से बाहर कदम रखते हुए मीरब को एक हाथ से अपने साथ लगाए हुए था। मीरब रोमान शाह के शॉल में खुद को अच्छी तरह लपेट कर कवर किए हुए थी। इसकी आंखों में एक अजीब सी खामोशी थी। जैसे ही वो गोदाम से बाहर निकले, शाहमीर के आदमी सुल्तान को पकड़े हुए खड़े थे। सुल्तान की आंखों में बेचैनी और गुस्सा था। वो पिछले दरवाजे से निकलकर भागने में कामयाब नहीं हो सका था, और वो इससे अपनी मौत सामने नजर आ रही थी। रोमान शाह का दिल उसी लम्हे के दर्द से भर गया था जब इसने मीरब के सर से हिजाब खींचते हुए उसकी इज्जत को पामाल होते हुए देखा था। वो गुस्सा, वो दर्द, वो बेबसी, ये सब एक साथ रोमान शाह के दिल में जलते हुए अंगारे बन चुके थे। इस लम्हे में वो इशाल के लिए भी बेहद गमगीन था। वो इसे चाह कर भी बचा न सका। अरमान शाह की आंखों में खूनी रंग था। वो इसके अंदर उबलते हुए जज्बात की शिद्दत थी। आयशा के हाथों को बांधी हुई रस्सी को शाहमीर के हाथ में थमाते हुए तेजी से सुल्तान की जानिब कदम उठाता हुआ जा रहा था। रोमान शाह को गुस्से से अपनी जानिब आते हुए देखकर सुल्तान की नजरें खौफ से भरी हुई थी। इसकी शक्ल ऐसी थी जैसे इसने अपनी मौत को बिल्कुल सामने देख लिया हो। रोमान शाह ने पास पड़े हुए डंडे को उठाया और अंधाधुंध सुल्तान की धुलाई शुरू कर दी। हर एक ज़र्फ की आवाज़ सुल्तान की हड्डियों में गूंज रही थी। हजारों लोगों को तकलीफ पहुंचाने वाला सुल्तान दर्द से तड़प रहा था। इसकी चीखें गोदाम के दरो दीवार में गूंजती हुई रोमान शाह के दिल को मजीद सर्द कर रही थी। चीख सुल्तान शाह, जितना चीख सकते हो चीखो और महसूस करो लोगों की तकलीफ को। जब तुम लोगों को तकलीफ देते थे तो लोग कैसा महसूस करते थे? तुझे खौफ खुदा नहीं था, मगर आज जरूर महसूस होगा। आज अपने हर गुनाह को याद कर सुल्तान, कि तुमने लोगों के साथ क्या किया है। न जाने तेरे हाथों से कितने मासूम लोगों की जिंदगियां खत्म हो गई। रोमान शाह की मार से सुल्तान की हालत बहुत खराब हो गई थी। पुलिस फोर्स मौके पर पहुंच चुकी थी। आयशा और सुल्तान के साथ कुछ दीगर साथियों को काबू में किया गया। पुलिस एहलकारों ने इन्हें हथकड़ियां लगाकर गाड़ी में बिठाया। इनकी गिरफ्तारी की कार्रवाई मुकम्मल करते हुए इन्हें ले जाया जा रहा था। मिस्टर रोमान शाह, आप मिस्टर शाहमीर मलिक के साथ फौरन जरूरी कार्रवाई के लिए पहुंचे। पुलिस ऑफिसर ने इजाजत लेकर हाथ मिलाते हुए कहा। जी, हम फौरन हाजिर हो जाएंगे, रोमान शाह ने जवाब दिया। मिस्टर रोमान शाह, क्या ये भी आपका गुनाहगार है? इसे भी खदमत के लिए पुलिस स्टेशन ले जाना पड़ेगा? ऑफिसर ने अलीजे को गोदाम के जले हुए गेट के साइड पर बैठा हुआ देखते हुए इसका कॉलर पकड़कर बरामद करते हुए कहा। जी, इसको तो स्पेशल ट्रीटमेंट दीजिएगा, क्योंकि इसने तो खिदमत गुजारों में शामिल होकर हमारे घर को बर्बाद करने की कोशिश की थी। और इसके हाथ में पहनी हुई घड़ी को जरूर उतार लीजिएगा। कहीं ऐसा ना हो कि पुलिस स्टेशन का सारा डाटा लीक होता रहे। रोमान शाह ने बहुत नर्म लहजे में कहा। अलीजे ने हैरत से रोमान शाह की जानिब देखा, जैसे कुछ समझ ना पाया हो। क्या हुआ, हैरान हो रहे हो कि मुझे कैसे पता चला कि तुम्हारी घड़ी में कैमरा है? इस दिन जब तुम मुझे हमारे ही घर में मिले थे और मीरब और मुझसे बात करते हुए बार बार अपनी घड़ी की पोजीशन सेट कर रहे थे, मैंने इसी दिन तुम्हारे हाथ में कैमरे वाली घड़ी को देख लिया था। रोमान शाह ने जैसे अलीजे पर बम फोड़ा था। सिर्फ अलीजे नहीं, बेचारी मीरब भी हैरानी से इसकी जानिब देख रही थी। इसकी सोच से कहीं ज्यादा गहरी बातें आज हो रही थी, जबकि शाहमीर नॉर्मल था, क्योंकि इससे पहले ही सब कुछ पता था और वो रोमान शख्स से बात कर चुका था। इसके लिए ये कोई शॉकिंग न्यूज़ नहीं थी। सिर्फ इतना ही नहीं, तुमने बड़ी चालाकी के साथ मेरी ही गाड़ी में माइक्रोफोन और कैमरा फिक्स कर दिया था, ताकि सुल्तान हम पर नजर रख सके।
اور تم لوگوں کو یہ لگا کہ ہم اتنے بیوقوف ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں چلے گا۔ رومانچا کا بات کرتے ہوئے دل چاہ رہا تھا کہ ابھی سلطان عائشہ اور علیزے کو شوٹ کر دے، مگر کچھ چیزیں قانون کی حدوں میں رہتے ہوئے ہی اچھی لگتی ہیں۔ رومانچا ایک ذمہ دار شہری تھا، وہ ایسی کوئی بھی غیر حرکت نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے اپنے غصے پر پوری طرح سے ضبط کیے کھڑا تھا۔ اب تم دونوں کے نہیں بلکہ تینوں کے دماغ یہ سوچ کر پھٹ ہی رہی ہوگی کہ اتنی اچھی پلاننگ کے باوجود تم لوگوں کو کیوں نہیں پتا چل سکا کہ ہم کیا پلان کر رہے تھے۔ رومانچا نے شاہ میر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، شاہ میر ان کا تجسس ختم کر دو۔ ان سے آگے بات شاہ میر نے کنٹینیو کی تھی، تم لوگوں کی ہر پلاننگ ہم نے سمجھ لی تھی، یہاں تک کہ آیت کے گلے میں لگا میں کیمرے والا لاکٹ ہے یہ بھی ہم جانتے تھے، اور ہم نے کیمروں کے ذریعے صرف وہی دیکھایا جو ہم تمہیں دکھانا چاہتے تھے۔ تم نے ہمیں نہیں بلایا، ہم نے تمہیں بلایا۔ اس سے زیادہ عزت افزائی ہم تمہاری نہیں کر سکتے، اور جو کسر رہ گئی ہے وہ انشاءاللہ پولیس اسٹیشن میں جا کر پوری ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ تو میرا خاص حساب ہے جسے میں پورا کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ شاہ میر نے عائشہ کی جانب غصے سے گھورتے ہوئے اشارہ کیا، مسٹر شاہ میر، آپ تھانے تشریف لائیں اور آپ تمام حساب کتاب پورے کر لیجیے گا۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ پر لگائے گئے الزامات غلط ہیں، اور بہت جلد آپ کو پولیس واپس اپنی پوسٹ پر بلا لیا جائے گا، کیونکہ جتنے ثبوت رومانچا نے جمع کروا دیے ہیں، اور اب سب سے بڑا ثبوت یہ لڑکی ہے جو اپنے منہ سے ہر چیز بتائے گی۔ اس کے بعد آپ پر شک کی کوئی گنجائش سرکار کے پاس باقی نہیں رہے گی۔ آپ پر لگائے گئے سب الزامات جھوٹے ہیں، یہ بات ہم جانتے ہیں، مگر کیا کرے، عدالت میں ثابت کرنا پڑتا ہے، عدالت ثبوت مانگتی ہے، اور اب سب ثبوت خود بولتے ہوئے یہ لڑکی خود بول کر آپ پر لگائے ہوئے سارے الزام ہٹائے گی۔ ڈیوٹی پر موجود آفیسر نے شاہ میر کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا، جو شاہ میر کا بہت پرانا دوست بھی تھا۔ نہیں آفیسر، آپ دل میں خواہش نہیں ہے کہ یہ ڈیوٹی کروں، اتنے سال ایمانداری سے کام کیا، جس کا صلہ یہ ملا کہ ایک گھٹیا لڑکی کے بنائے ہوئے جال میں لگائے گئے الزاموں کی وجہ سے مجھے نوکری سے نکال دیا گیا۔ شاہ میر نے ٹوٹے ہوئے دل سے کہا، کیا ہو گیا یار، یہ سب کچھ انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے، ہم ہار نہیں مانیں گے۔ میرا ACP کی یونیفارم میں بہت اچھا لگتا ہے، میں اپنے یار کو دوبارہ پولیس کی یونیفارم میں ایٹیٹیوڈ کے ساتھ چلتا دیکھنا چاہتا ہوں۔ رومانچا نے اپنا بھاری ہاتھ اس کے کندھے پر رکھ کر مضبوط لہجے میں کہا، سر، اس باڈی کا کیا کرنا ہے؟ بیچ میں بات کو ٹوکتے ہوئے دو پولیس والے اشال کی لاش کو تخت پر ڈال کر گودام سے باہر لے آئے تھے۔ تھانے لے چلو، پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجنا ہے، افسر نے پولیس والوں سے کہا تھا۔ افسر، ضروری کارروائی کے بعد اس لڑکی کی لاشیں ہمیں دے دیجیے گا، ہم اسے اپنے گھر لے جا کر کفن دفن کے انتظامات کر دیں گے اور پھر سپرد خاک کر دیں گے۔ رومانچا نے دکھ بھرے انداز میں کہا، اشال کی کچھ اچھائیوں اور نیکیوں کے بدلے رومانچا اتنا ہی کر سکتا تھا۔ پولیس والے اشال کی ڈیڈ باڈی سلطان اور عائشہ کے ساتھ پولیس اسٹیشن لے گئے تھے، جبکہ رومانچا، میرب اور شاہ میر اپنی گاڑی میں بیٹھ کر پرسکون اور آزاد دماغ سے گھر کی طرف لوٹ رہے تھے۔ وہ گھر والوں کو اپنا چہرہ دکھا کر فریش ہونے کے بعد تھانے جانے کا ارادہ رکھتے تھے، اور میرب کو گھر بھی چھوڑنا تھا۔ میرب نے اپنی گاڑی میں بیٹھتے ہی آہستہ سے شاہ کو کہا تھا۔ شاہ میر اور رومانچا فرنٹ سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ میرب پچھلی سیٹ پر بیٹھی ہوئی آہستہ سے شاہ کے کان میں سوری بول رہی تھی۔ اسے اپنی غلطی کا احساس تھا کہ کیوں وہ علیزے کے بہکاوے میں آ کر پیچھے آئی تھی۔ بے شک شاہ خاموش تھا، مگر شاہ کے دماغ میں غصہ تھا، اور اس بات سے وہ ناواقف نہیں تھے۔ چپ چاپ سیٹ پر بیٹھی رہو، ورنہ گاڑی سے اٹھا کر باہر پھینک دوں گا۔ جو کچھ تم نے کیا ہے وہ سوری کہنے سے ٹھیک نہیں ہوگا، اور اب اگر دوبارہ تمہاری آواز مجھے سنائی دی تو بغیر تمہارے بھائی کا لحاظ کیے اٹھا کر کھڑکی سے باہر پھینک دوں گا۔ رومانچا کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے آہستہ مگر غصے سے بولتے ہوئے میرب کو خاموش کروا گیا تھا۔ ان کی بات کے درمیان میں شاہ میر نے ذرا بھی مداخلت نہیں کی تھی، کیونکہ رومانچا اپنی جگہ بالکل درست تھا۔ میرب نے آج وہاں آ کر بہت کم عقلی کا مظاہرہ کیا تھا، میرب کا آنا حالات کو بد سے بدترین بنا سکتا تھا۔ سوری شاہ، مجھے پتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، پلیز معاف کر دیں، آئندہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ میرب نے معصوم سا چہرہ بنا کر ڈرتے کہا تھا۔ اسے سچ میں رومانچا سے ڈر لگ رہا تھا، جس شخص کی محبت دیکھنے کی عادت ہو، اس کے غصے سے ہمیشہ انسان ڈرتا ہے۔ میرب کی بھی اس وقت یہی حالت تھی۔ تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آئی؟ میں نے کہا چپ چاپ بیٹھی رہو، ورنہ گاڑی سے نیچے پھینک دوں گا۔ رومانچا کی آواز گرجی تو وہ ابھی شاہ کے سیٹ کے قریب ہو کر بات کر ہی رہی تھی کہ ڈر کے مارے پیچھے ہو گئی۔ شاہ میر خاموشی سے گاڑی چلا رہا تھا، جیسے نہ کچھ سنائی دے رہا ہو۔
नाखुश दिखाई दे रहा हो। इसके तासुरात बेहिस थे क्योंकि रुमान शाह इसे इसे ये सबक मिला था कि गलत बात पर बहन-बेटियों को सपोर्ट नहीं करना चाहिए। इसलिए वो मुकम्मल खामोशी से सारे सीन को नज़रअंदाज करते हुए अपनी नज़रें सामने सड़क पर जमाए हुए था। मीरब शाह की बात पर डरते हुए चुप तो हो गई थी, मगर शाह की सख्त और गुस्से से भरी हुई ऊँची आवाज़ ने मीरब के दिल को दर्द से भर दिया था। शाह के गुस्से की गूंज इसकी आंखों में नमी ले आई थी। वो आहिस्ता से हाथ के पुष्ट से आंखों में आए हुए आंसू साफ करते हुए खामोशी से सीट के पीछे सर टिकाकर शीशे से बाहर देखने लगी। खामोशी के बावजूद इसके चेहरे पर दुख के नकूश वाज़ेह थे, जैसे वो खुद को इस वक्त संभालने की पूरी कोशिश कर रही हो। अगर आंखों में आंसू आए तब भी मैं उठाकर नीचे फेंक दूंगा। आंसू साफ करो।